बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। बिरादरान खारान इस्लाम, 42nd एनिवर्सरी ऑफ इस्लामिक रेवोल्यूशन के मौका पर ये मुख्तसर पैगाम आपकी खिदमात आलिया में पेश किया जा रहा है। हज़रात व ख़वातीन, 42 साल इनक़िलाब इस्लामी को मुकम्मल हो गए और हमारी ताईद इनक़िलाब को 43 साल इख्तिताम पजीर हुए। इसलिए कि हमने 1 साल कबल अपने कॉलेज ही से ईरान है लहू लहू, इस्लाम के लिए हम जान देंगे नायब इमाम के लिए कॉन्फ्रेंसेस की, सेमिनार्स किए, जुलूस निकाले, पोस्टर शाया किए, इश्तिहार बनाए, गैदरिंग्स की। बिहम्दिल्लाह हमें इनक़िलाब इस्लामी से वफा करते हुए 43 साल हो गए। इस दौरान में हमने कभी भी कोई कलाबाजी नहीं ली। हज़रत इमाम राहिल क़ुद्दस सिर्रुह की खिदमत में इरादत, उनकी खिदमत में हाज़रियाँ, उनकी ज़ियारतें और उनके दिए हुए ख़त विलायत फ़क़ीह के लिए खिदमात बिहम्दिल्लाह 42 साल पर मुहीत है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमें उसूल दीन की बाबत अल्लाह ने तौहीद व अदल व नबूवत व इमामत क़यामत का पाबंद बनाया। हम अपने शिया होने का इजहार विलायत अली अलैहिस्सलाम से करते हैं और इनक़िलाब के साथ इखलास का इजहार ताईद विलायत फ़क़ीह के ज़रिए करते हैं। 42 साल में इनक़िलाब इस्लामी ने बड़ी तरक्की की। सिर्फ सर्वाइव ही नहीं किया बल्कि बहुत तरक्की की। अगर मैं ये कहूँ कि इमाम राहिल ने जिस इनक़िलाब को बपा किया, जिसके लिए उन्होंने अपने फ़र्जंद की आयतुल्लाह मुस्तफ़ा खुमैनी तक की शहादत की सूरत में कुर्बानी दी और लाखों इस्लामी जमहूरिया के शियान अली ने कुर्बानियाँ दी, बल्कि अहले सुन्नत के हज़रात व ख़वातीन की भी कुर्बानियाँ शामिल हाल रहीं। वो इनक़िलाब जो 79 में कामयाब हुआ था, आज उसने पूरी दुनिया में अपने असरात छोड़े हैं, घर किया है। अगर हम देखते हैं नाइजीरिया में आयतुल्लाह ज़कज़की ऑलमोस्ट 2 करोड़ लोगों को कन्वर्ट कर लेते हैं, मुसलमान बना लेते हैं, अली वलीउल्लाह पढ़ा लेते हैं। तो ये इनक़िलाब की बरकत है। दाइश को अल्लाह के शेरों ने शाम और इराक़ से जो दफ़ा दूर किया है, ये भी इनक़िलाब इस्लामी की बरकत है। सद्दाम मलऊन का दफ़ा दूर होना, क़ज़ाफ़ी मलऊन का फिन्नार होना भी बरक़ात इनक़िलाब इस्लामी में से है। इनक़िलाब इस्लामी की बरकत से और दहशतगर्दों की मुसलसल गोशमाली से अल-कायदा, तालिबान, सिपाह साहबा, लश्कर जंगवी हरकत वग़ैरह जैसी दहशतगर्द जमातें, मुसल्लह जमातें क़िस्सा पारीना बन गए।
سعودی عرب جو منمانی کر رہا تھا پوری دنیا میں، اور اسرائیل جو منمانی کر رہا تھا، انقلاب اسلامی کی برکت سے ان دونوں یہود و سعود کی منمانیاں رک گئیں۔ انقلاب اسلامی نے شیعہ سنی اتحاد کا بہترین درس دیا۔ انقلاب اسلامی نے اگر پہلے سینکڑوں مجتہد تھے تو ہزارہ مجتہد معاشرے کو دیے۔ اگر پہلے ہزاروں طلبہ تھے دین کے تو آج لاکھوں طلبہ دین کے ہیں۔ حوزہ علمیہ قم نے، جامعۃ المصطفیٰ نے بڑی ترقی کی، دیگر حوزات علمیہ نے بھی بڑی ترقی کی، اور انقلاب اسلامی کی سرپرستی میں ایک روحانی علمی انقلاب آیا۔ علوم اہل بیت علیہم السلام عام ہوئے، عشق مصطفیٰ بہترین طریقے سے موجزن ہوا، اور جو گستاخان شان مصطفیٰ تھے شرق و غرب والے، ان کو دندان شکن جواب ملا۔ ایک بوریہ نشین نے 2500 سالہ شہنشاہیت کے تخت و تاج تاراج کر دیے۔ وہ شاہ ایران جو ٹینک چڑھا دیتا تھا قم میں نہتے عزاداران حسین پر، اس کو اپنے ملک میں قبر کی جگہ بھی نہ مل سکی۔ وہ شاپور بختیار جو اچھل کود رہا تھا، امام راحل کا جہاز پہنچنے کے بعد وہ رفو چکر ہوا۔ اگرچہ انقلاب اسلامی میں بڑی جانیں گئیں، مگر رہبر انقلاب راحل کے خلوص اور موجودہ رہبر معظم مقام معظم رہبری کے خلوص، آیات اعظام، آیات کرام، حوزات علمیہ، جامع مدرسین، جامع روحانیت اور خبرگان مجلس، نگران کونسل وغیرہ کے ساتھ ساتھ عوام و خواص کے خلوص نے ایک بہترین کامیاب قوم اور ملک کے طور پر سروائیول کے ذریعے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ سپر طاقتیں اگر نہ بھی تعاون کریں تو اللہ کی طاقت ہمیشہ شامل حال رہتی ہے۔ خدا اس وقت تک قوموں کی حالت نہیں بدلتا جب تک قومیں خود اپنی حالتوں کو بدلنے کی سبیل نہ کریں۔ اکنامیکل سوشل بائیکاٹس کے باوجود، بیرونی اندرونی پریشرز کے باوجود، عزت و وقار کے ساتھ اس قوم کا زندہ رہنا خود ایک دور حاضر کے معجزے سے کم نہیں ہے۔ اس موقع پر میں دعا کرتا ہوں حوزہ علمیہ المہدی امریکہ کی طرف سے کہ اللہ کریم انقلاب اسلامی کو دوام بخشے، رہبر معظم، مراجع کرام، آیات کرام، آیات عظام، حجج اسلام، ثقات الدین، علماء، عوام، خواص، ہر طبقہ حیات کے ہمارے بھائی بہنوں کو اللہ زندہ و سلامت رکھے، اور پوری دنیا میں جو میسج امام راحل دے کر گئے تھے، وحدت کا، اتحاد کا، خدمت کا، خلوص کا، سنسیئرٹی کا، اور امام زمانہ علیہ السلام کے انقلاب کے لیے آمادگی کا، اور ان کو صدق دل اور صدق نیت سے پکارنے کا، وہ برقرار رہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔